अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमने ग़ज़वा खैबर के बारे में पढ़ा था, आधा चैप्टर हमने रीड कर लिया था। अब हम आगे का चैप्टर रीड करेंगे, उसको पढ़ेंगे और उसको समझेंगे। अब जो हम हेडिंग पढ़ने जा रहे हैं वो है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शुजाअत। उसको हम पढ़ेंगे। यहूदियों का सबसे मज़बूत और बड़ा किला कमूस था, जिसमें बहादुर और दिलेर पहलवान और बड़े बड़े सरदार जमा थे। मुसलमानों ने कई मरतबा किले कमूस पर चढ़ाई की मगर कामयाब ना हो सके। यहूदियों का मशहूर पहलवान मरहब इस किले की हिफाजत पर मामूर था, यानी कि वो इस किले की हिफाजत करता था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं कल झंडा ऐसे आदमी को दूंगा जो अल्लाह ताला और इसके रसूल से मोहब्बत करता है और जिससे अल्लाह ताला और उसके रसूल भी मोहब्बत करते हैं। सुबह होने के बाद सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए। हर एक की ये ख्वाहिश थी कि झंडा उसे मिले। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को तलब फरमाया। इस वक्त हज़रत अली की आंखें दुख रही थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब दहन, दहन मतलब मुंह, यानी कि अपने मुंह का जो थूक है, लुआब मतलब थूक, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आंखों पर लगाया तो हज़रत अली की आंखों को एकदम शिफा नसीब हुई। हज़रत अली को परचम देकर मरहब के मुकाबले के लिए भेजा। इस्लामी रिवायत के मुताबिक हज़रत अली ने मरहब को पहले इस्लाम की दावत दी, जिसे मरहब ने नहायत गुरूर के साथ ठुकराकर ये शेर पढ़ता हुआ आगे बढ़ा। शेर क्या है स्टूडेंट, मैं इसका तर्जुमा पढ़ूंगी। खैबर को मालूम है कि मैं मरहब हूँ, हथियार पोश, यानी कि मेरे पास हथियार हैं, बहादुर हूँ और तजर्बेकार हूँ। जब शेर आते हैं तो गरजते हैं। यहाँ तक अभी मैंने पढ़ा। अब मैं थोड़ी सी इसकी एक्सप्लेनेशन आपको दूंगी कि कमूस यहूदियों का सबसे बड़ा और मजबूत किला था, जिसमें बहादुर और दिलेर पहलवान और बड़े बड़े सरदार जमा थे। यहूदियों का मशहूर पहलवान मरहब इस किले की हिफाजत करता था। मुसलमानों ने कई मरतबा किले कमूस पर चढ़ाई की पर कामयाब ना हो सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लश्कर को मुखातिब किया और फरमाया कि मैं ऐसे आदमी को कल झंडा दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हो और जिससे अल्लाह और उसके रसूल भी मोहब्बत करते हैं। सुबह होते ही तमाम सहाबा कराम आपके पास तशरीफ़ लाए और हर एक की यही ख्वाहिश थी कि झंडा उसे मिले। आपने हज़रत अली को बुलाया। उस वक्त आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आंखें दुख रही थी। आपने अपना लुआब दहन, यानी कि मुंह का जो थूक है, हज़रत अली की आंखों पर लगाया तो आपको शिफा नसीब हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को झंडा देकर मरहब से मुकाबले के लिए भेजा। इस्लामी रिवायत के मुताबिक हज़रत अली ने मरहब को पहले इस्लाम की दावत दी, जिसे मरहब ने गुरूर के साथ ठुकरा दिया और ये शेर पढ़ा जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ। अच्छा, फिर आगे हम पढ़ेंगे कि हज़रत अली ने मरहब के मुकाबले में ये शेर पढ़ते हुए आगे बढ़े, यानी कि हज़रत अली ने क्या जवाब दिया मरहब को। मैं तर्जुमा पढ़ रही हूँ स्टूडेंट। मैं वो शख्स हूँ कि मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर यानी शेर रखा है, जंगल के शेर की तरह खौफनाक। मैं उन्हें सा के बदले नेज़े की नाप पूरी करूँगा। सा से मुराद 234 तोले का एक वज़न होता है जिसे हम सा कहते हैं। उसके बदले में नेज़े की नाप पूरी करूँगा। फिर फ़ौरन ही हज़रत अली ने मरहब के सर पर तलवार का ऐसा ज़ोरदार वार किया कि वो वहाँ ढेर हो गया और उसके कत्ल होते ही यहूदियों के हौसले पस्त मतलब कमज़ोर हो गए। मगर इसके बावजूद वो मुख्तलिफ़ किलों में बंद होकर मुसलमानों से मुकाबले की कोशिश करते रहे, मगर मुसलमानों ने कहीं भी उनके कदम जमने ना दिए। मतलब मुसलमानों ने उनका भरपूर मुकाबला किया और उनके सामने जो है वो यहूदी ज़्यादा डटकर खड़े ना रह सके। ठीक है, और उन्होंने शिकस्त उनको हो गई। इसी तरह आगे हम पढ़ते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कतबिया इलाके का भी मुहासरा किया। 14 रोज़ के मुहासरे के बाद, मतलब उसको घेरे में ले लिया। 14 रोज़ के मुहासरे के बाद दुश्मन बेबस हो गया। तो यहाँ तक पढ़ने के बाद स्टूडेंट अब हम इसके नताइज को देखेंगे कि ग़ज़वा खैबर के नताइज क्या मुरतब हुए, क्या नताइज हासिल हुए। पहला जो हमारे पास है कि पहला नतीजा क्या हुआ ग़ज़वा खैबर का। यहूदी अपने बागात, ज़मीन और तमाम मिल्कियत छोड़कर अपने बाल बच्चों को लेकर खैबर छोड़कर चले गए थे, यानी कि यहूदियों ने खैबर को छोड़ दिया।
دوسرا، مسلمانوں کو بہت زیادہ مال غنیمت ہاتھ آیا۔ مال غنیمت کیا ہے کہ توحید اسلام اور اعلیٰ کلمت اللہ کے لیے کفار اور غیر مسلموں کے ساتھ ہونے والی لڑائیوں میں ان کی طرف سے چھوڑا ہوا مال جو مجاہدین کے درمیان تقسیم کیا جاتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ مال غنیمت۔ مال غنیمت تقسیم کرنے کے بعد صحابہ کرام خوشحال ہو گئے۔ ظاہر ہے جب کفار کا اور غیر مسلم کا مال ان کے پاس آیا تو وہ مسلمان جو تھے وہ خوشحال ہو گئے، تمام صحابہ جو تھے وہ خوشحال ہو گئے۔ یہودیوں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اپنی سرزمین میں رہنے دیں، ہم زمین، باغات اور کھیتوں کا کام اور دیکھ بھال کریں گے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کی درخواست منظور فرمائی اور یہ فیصلہ فرمایا کہ کھیت اور پھلوں کی آدھی پیداوار یہودیوں کو ملے گی۔ اس کے بعد جو ہے غزوہ خیبر میں کل 93 یہودی ہلاک ہوئے جبکہ چند مسلمان شہید ہوئے۔ اس غزوے میں مسلمانوں کو بہت زیادہ مال غنیمت ملا، یعنی کہ بہت زیادہ مال ملا، جس میں سے نصف مطلب آدھا نصف مال غنیمت مسلمانوں میں برابر تقسیم کر دیا گیا اور نصف سرکاری خزانے میں جمع کر دیا گیا۔ غزوہ خیبر کے بعد اسلام مزید تیزی کے ساتھ پھیلنے لگا اور لوگ جوک در جوک مطلب کہ بہت زیادہ تعداد میں حلقہ اسلام میں مطلب اسلام میں داخل ہونے لگے، اسلام قبول کرنے لگے۔ اب ہم پڑھیں گے کہ بھئی غزوہ خیبر سے ہمیں کیا سبق ملا۔ تو کیا ہے؟ غزوہ خیبر سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف علم بغاوت کھڑا کرنا اور ان کے خلاف سازشوں میں مصروف رہنا دنیا اور آخرت میں خواری اور ذلت کا سبب ہے، اس لیے کہ عزت اور غلبہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے لیے ہی ہے بے شک۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کریں، مطلب ان کی سنتوں کی پیروی کریں، دین کی سربلندی اور اس کی رضا خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کوشاں رہیں اور دیندار اور فلاح دارین حاصل کریں، کیونکہ اسٹوڈنٹ اسی میں ہی ہماری کامیابی ہے، اللہ اور رسول کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنا اور دین اسلام کی سربلندی کے لیے کام کرنا، یہی ہماری کامیابی ہے اور دینی اور دنیاوی دونوں کامیابیوں کا ذریعہ ہے۔ اب ہم اس پورے چیپٹر کا خلاصہ پڑھیں گے ایک دفعہ اور، تاکہ جو باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آئی ہیں وہ ہمیں اور اچھے سے سمجھ میں آ جائیں۔ تو ہم اس کا خلاصہ ایک دفعہ اور پڑھ لیتے ہیں۔ خیبر ایک بستی کا نام ہے جو مدینے کے شمال میں 200 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ خیبر میں یہودی آباد تھے، وہ ہمیشہ اسلام دشمنی اور سازشوں میں مصروف رہتے تھے۔ مدینے کے قریب قبیلہ غطفان آباد تھا، یہ قبیلہ بھی اسلام دشمنی میں آگے تھا۔ خیبر میں یہودیوں کے پاس مضبوط قلعے، بے شمار جنگی ساز و سامان اور وافر مقدار میں کھانے پینے کے ذخائر موجود تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کے عزائم سے باخبر ہونے کے بعد خفیہ طریقے سے مشہور صحابی حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تحقیق کرنے کے لیے خیبر بھیجا۔ صلح حدیبیہ کو صرف چند دن گزرے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل خیبر کے خلاف جہاد کا اعلان فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے ساتھ محرم 7 ہجری میں غزوہ خیبر کے لیے روانہ ہوئے۔ یہودیوں کے 8 قلعے تھے، مسلمانوں نے ناغم قلعے پر پہلا حملہ کیا، وہ آسانی سے فتح ہو گیا۔ اس کے بعد دیگر چھوٹے بڑے قلعے فتح ہو گئے۔ یہودیوں کا سب سے بڑا قلعہ کموس تھا، وہ آسانی سے فتح نہیں ہو رہا تھا۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو وہاں مقابلے کے لیے بھیجا۔ حضرت علی نے یہودیوں کے بہادر پہلوان مرحب کے ساتھ مقابلہ کیا اور اسے قتل کر دیا۔ مرحب کے قتل ہوتے ہی یہ قلعہ بھی فتح ہو گیا۔ غزوہ خیبر میں 93 یہودی یعنی کہ 93 یہودی ہلاک ہوئے جبکہ چند مسلمان شہید ہوئے۔ اسٹوڈنٹ امید کرتی ہوں سبق کا خلاصہ پڑھنے کے بعد تمام باتیں جو اہم تھیں وہ اور سب چیزیں آپ کو بالکل اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ آپ نے بہت اچھی طرح چیپٹر کو ریڈ کرنا ہے، پڑھنا ہے، تاکہ ہم مشقی کام میں ہمیں آسانی ہو۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو تک اپنا بہت خیال رکھیے گا، مشقی کام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔